सभी मोअज़्ज़ज़ दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, कहते हैं जहां आज मुत्तहिदा अरब अमारात आबाद है, आज से 6000 साल पहले यहाँ किसी इंसान के बसने का वजूद तक नहीं था। इन रेगिस्तानों को आज से 4 से 5000 साल पहले बद्दू कबाइल ने आकर आबाद किया था। इन बद्दू लोगों का कोई मुस्तकिल ठिकाना नहीं हुआ करता था। उर्दन, सऊदी अरब, मिस्र, इराक और शाम जैसे ममालिक में ये खाना बदोशों की सी ज़िंदगी गुजारा करते थे। इनका ज़्यादातर ज़रिया माश ऊँट, घोड़े और भेड़ बकरियां पालना होता था। ये लोग अपने मुस्तकिल घर बनाने की बजाय जहाँ कहीं पानी मिलता या खाने की कोई चीज़ दस्तयाब होती, वहीं पर अपने डेरे डाल लिया करते थे। दोस्तों, ये मुल्क UAE 83,600 मुरब्बा किलोमीटर रकबे के साथ इस वक्त दुनिया का 114वां बड़ा मुल्क है। खलीफा बिन जैद अल नहान मुल्क के सदर हैं। मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम मुल्क के वज़ीर आज़म हैं। UAE में सरकार का निज़ाम ना तो जमहूरी है और ना ही शाही, बल्कि ये आइनी बादशाहत के असूलों के मुताबिक काम करता है। अबू धाबी मुल्क की सबसे बड़ी रियासत है। मुल्क का 86% रकबा यानी 67,340 मुरब्बा किलोमीटर का रकबा रियासत अबू धाबी की मलकियत है। 3,885 किलोमीटर यानी मुल्क के 5% रकबे पर रियासत दुबई कायम है। तीसरी बड़ी रियासत शारजा है, जो 3.3% रकबे यानी 2,590 मुरब्बा किलोमीटर की मलकियत रखती है। 1,684 मुरब्बा किलोमीटर यानी 2.2% रकबे पर रासिल खैमा का झंडा लहराता है। इसी तरह फजीरा और उम्मुल कवीन के बाद अजमान मुल्क की सबसे छोटी रियासत है। ये एक शहर के रकबे पर मुश्तमिल है। रकबा सिर्फ 259 किलोमीटर है। 97,70,000 अफराद की आबादी के साथ मुत्तहिदा अरब अमारात दुनिया में 92वें नंबर पर आने वाला बड़ा मुल्क है। दुनिया में मुहाजिरीन की फीकस के हवाले से सबसे ज्यादा तादाद भी इसी मुल्क में बसती है। यहाँ मुल्की आबादी 11%, जबकि गैर मुल्की बासी 89% के करीब है। मुल्क में सबसे ज्यादा गैर मुल्की भारत, फिर पाकिस्तान, बांग्लादेश, फिलिपीन, ईरान, चाइना और दूसरे ममालिक के लोग आते हैं। अरब अमारात के एक कानून के मुताबिक जो गैर मुल्की 20 साल से इस मुल्क में रह रहे हैं, जो फरफर अरबी बोल सकते हैं और इस अरसे के दौरान उन्होंने UAE के किसी भी कानून को अपने हाथ में ना लिया हो, इस मुल्क की शहरियत के काबिल हैं। लेकिन इतना सब कुछ होने के बावजूद भी सिर्फ 14 लाख गैर मुल्की अरब अमारात की शहरियत रखते हैं। मुल्क का सबसे बड़ा मजहब यहाँ इस्लाम है। मुल्क की आबादी के 76% लोग मुसलमान हैं। 12.6% मसीही आबादी भी यहाँ पर बसती है। 6.6% हिंदू, 2% बुद्ध लोग, 1% में सिख, बहायत और दूसरे मज़ाहिब के लोग शामिल होते हैं, जबकि बाकी चंद 100 अफराद किसी भी मजहब से अपने आप को नहीं जोड़ते। मुत्तहिदा अरब अमारात की लगभग 100% आबादी मुसलमान है। जो गैर मुस्लिम इस मुल्क में बस चुके हैं, वो सभी दूसरे ममालिक से अरब अमारात में काम काज के सिलसिले में आकर बसने वाले लोग हैं। 33 लाख अफराद की आबादी का हामिल दुबई शहर मुल्क का सबसे बड़ा शहर है, जबकि अबू धाबी मुल्क का दारुल हुकूमत है। अरब अमारात में सरकारी स्कूलों में निसाब अरबी ज़ुबान में होता है और अरबी ज़ुबान में वहाँ तालीम मुफ्त है। इसके अलावा सैकड़ों प्राइवेट स्कूल्स और कॉलेजेस भी मौजूद हैं, जो गैर मुल्की ज़ुबानों और ख़ासकर अंग्रेज़ी ज़ुबान में तालीम मुहैया करते हैं। अरब अमारात में आज तालीम की शरह 93% पर पहुंच चुकी है। अरबी लोगों के शिकार और ख़ासकर बाज़ के ज़रिए शिकार की आपने कई सारी वीडियोस देख रखी होंगी। इसी शौक के सबब बाज़ को अरब अमारात का कौमी परिंदा माना जाता है। अरब अमारात का बजट 22 अरब डॉलर है। मुत्तहिदा अरब अमारात एक बहुत ताकतवर मुल्क है, लेकिन मुल्क की 40% माशियत का इन्हिसार तेल पर होने और मुस्तकबिल में तेल की ज़रूरत को ख़त्म होता देखकर अरब अमारात की कमज़ोरी का खूब अंदाज़ा होता है। यही वजह है कि अरब अमारात ने तेल और गैस के अलावा अपने मुल्क में बेशुमार सरमायाकारी कर रखी है। ये सरमायाकारी सिर्फ अरब अमारात तक ही महदूद नहीं, बल्कि दुनिया के बेशतर बड़े-आज़मों तक फैला रखी है। मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमत अब सयाहत को बतौर ज़रिया माश अपनाने की कोशिश में है और बहुत जल्द मुत्तहिदा अरब अमारात की आमदनी का पहला जरिया सयाहत ही होगा। दुनिया की सबसे बुलंद इमारत, दुनिया का वाहिद 7 स्टार होटल, दुनिया का सबसे बड़ा शॉपिंग मॉल, दुनिया का सबसे बड़ा फोटो फ्रेम, इंसानों की मदद से मसनूई तैयार किया गया पाम आइलैंड, जहां करोड़ों की जायदाद बिकती है। सहराओं में खोला जाने वाला सबसे बड़ा सफारी डेजर्ट पार्क भी इसी मुल्क में मौजूद है। इन कामयाबी की एक बड़ी वजह ये भी है कि उन्होंने जो किया वो सबसे बड़ा किया। उनका मिशन एक ही है,
یا تو نمبر 1 یا اونلی 1۔ عرب امارات کے امریکی افواج کے ساتھ بہت گہرے تعلقات ہیں۔ دونوں ممالک عرب میں ہونے والی خانہ جنگی میں مل جل کر کام کرتے ہیں۔ اس وقت 2000 امریکی فوجی UAE میں موجود ہیں۔ موجودہ عرب امارات میں اس وقت 200 ممالک کے لوگ بستے ہیں۔ ملک میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والی زبان انگریزی ہے، لیکن ملکی سرکاری زبان کا درجہ عربی زبان کو حاصل ہے۔ دوسری زیادہ بولی جانے والی زبانوں میں اردو، ہندی، فارسی، پنجابی اور پشتو اہم ترین ہیں۔ چائنیز اور دیگر سینکڑوں زبانیں بھی اسی ملک میں بولی جاتی ہیں، مگر وہ تعداد میں بہت ہی کم ہیں۔ دنیا میں اس وقت بورنگ 777 ہوائی جہاز سب سے زیادہ متحدہ عرب امارات اور متحدہ عرب امارات کی ہوائی کمپنی ایمریٹس کے پاس ہے۔ یہ کمپنی دنیا میں 271 ایئر کرافٹ کے ساتھ 12ویں بڑی کمپنی شمار ہوتی ہے۔ عرب امارات میں سرکاری نوکریوں میں 2/3 عورتیں لگی ہوئی ہیں، یعنی اس ملک میں عورتیں تعلیم کے میدان میں مردوں کو پیچھے چھوڑ چکی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ 2/3 سرکاری جابز عورتوں کے پاس ہیں اور 1/3 میں مرد موجود ہیں، اور مردوں میں زیادہ تر کا تعلق دوسرے ممالک سے آ کر بسنے والوں میں سے ہے۔ دبئی، ابوظہبی، شارجہ، الکویت اور عجمان ملک کے سب سے بڑے شہر ہیں۔ غیر ملکیوں کی سب سے زیادہ تعداد انڈیا اور پاکستان، بنگلہ دیش اور افغانستان سے ہونے کے سبب کرکٹ کا وہاں کی عوام میں جنون کی حد تک شوق ہے۔ کرکٹ عرب امارات کی سب سے مقبول کھیل ہونے کا درجہ رکھتی ہے، مگر عرب کے قومی کھیل کا درجہ اونٹوں کی ریس کو حاصل ہے۔ ملک میں دوسری سب سے زیادہ کھیلی اور پسند کی جانے والی کھیلوں میں فٹ بال، ٹیبل ٹینس، سائیکلنگ، گولف، باسکٹ بال، موٹر ریس اور فالکونری شامل ہیں۔ عرب امارات دنیا کے ان ممالک میں سے ایک ہے جہاں کا میڈیا حکومت کی اجازت کے بغیر کئی خبریں شیئر نہیں کر سکتا۔ یہاں تک کہ ایکسیڈنٹ کی خبر تک شیئر کرنے کے لیے بھی حکومتی اجازت نامے کی ضرورت ہوتی ہے۔ مزدوروں کے عالمی حقوق کی بھی خلاف ورزی اس ملک میں سر عام ہوتی ہے، مگر نہ تو ڈیجیٹل میڈیا یہاں پر آزاد ہے اور نہ ہی پرنٹ میڈیا۔ یہی وجہ ہے کہ متحدہ عرب امارات دنیا کے پرسکون ممالک میں سے ایک ہے۔ ہمارے یہاں ایک کتا بھی مر جائے تو میڈیا والے اس کی کھال اتار لیتے ہیں، اور ہمارے ملک میں یہ اس میڈیا کے سبب ہی ممکن ہوا ہے جو آج پاکستان کو دنیا خطرناک اور حادثوں کا مارا ملک کہتی ہے، ورنہ ہمارا ملک پاکستان عرب کے کئی ممالک سے بہت زیادہ محفوظ ہے۔ مہمان نوازی اور خوش اخلاقی میں عرب کے سبھی ممالک پاکستان سے کوسوں پیچھے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کی ملکی کرنسی کو درہم کہا جاتا ہے۔ ان کا ایک درہم 42.70 پاکستانی روپوں جبکہ 19.41 بھارتی روپوں کے برابر ہے۔ ملکی پیداوار 432 بلین $، ہے۔ فی کس آمدنی 41,000 سے تجاوز کر چکی ہے۔ +971 ملک کا کالنگ کوڈ ہے اور .ae اس ملک کا کنٹری ڈومین نیم ہے۔ دونوں ممالک کی سرحدوں کے درمیان لگ بھگ 1200 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، جبکہ وقت کے لحاظ سے پاکستان UAE سے 1 گھنٹہ آگے ہے۔ پاکستان سے عرب امارات جانے کے لیے لگ بھگ 40,000 میں ریٹرن فلائٹ ٹکٹس مل جاتی ہے، جبکہ اس ملک کا ویزا پاکستانیوں کو آسانی سے مل جاتا ہے۔ ویزے کی عام قیمت قیام کے حساب سے ہوتی ہے، جو 15,000 سے 30,000 کے آس پاس ہوتی ہے۔ کم دنوں کے لیے اب ٹرانزٹ ویزا بھی دستیاب ہے، جس کی قیمت انتہائی کم ہوتی ہے، مگر اس کی مدت بھی 3 سے 4 دنوں کے لیے ہوتی ہے۔ دبئی کی سڑکوں پر ایک طرف آپ کو تیز رفتار فراری اور مرسڈیز گاڑیاں گھومتی نظر آئیں گی اور ان گاڑیوں پہ بیٹھے امیرزادے نظر آئیں گے، تو وہیں دوسری طرف آپ کو اسی رفتار سے یا اس سے تیز گاڑیاں نظر آئیں گی جن میں دبئی پولیس بیٹھی ہوگی۔ یعنی اگر مجرم تیز رفتار کار کا استعمال کرتا ہے تو دبئی پولیس بھی مجرم سے پیچھے نہیں رہ سکتی۔ دوستو، یہ باتیں تو کچھ بھی نہیں، متحدہ عرب امارات کی ایک ایک ریاست ایسے سینکڑوں حقائق سے بھری پڑی ہے۔ آج ہم آپ دوستوں سے اس ویڈیو کو یہیں پر اختتام کرتے ہوئے اجازت چاہیں گے۔